इलेक्शन कमिश्नर पर अदम एतमाद का इजहार करें। देखिए, इलेक्शन कमीशन ने अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए तमाम सियासी जमातों को मदऊ किया, कोड ऑफ कॉन्डक्ट के हवाले से बात की, इलेक्शन डे मैनेजमेंट के हवाले से बात की और बाकायदा रिटर्न हमारे से उन्होंने मांगा कि आप अपनी तजावीज़ रिटर्न फॉर्म में हमें दें ताकि इलेक्शन कमीशन पॉलिटिकल पार्टीज की तजावीज़ पर अमल करते हुए साफ शफाफ इलेक्शन को इंश्योर करे। बट ये इंतहाई गलत बात है कि इलेक्शन कमीशन की क्रेडिबिलिटी पे सवाल उठाना। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट कंसेंसस से हुई, इमरान नियाजी साहब की जमात ने उनका नाम प्रपोज किया, हमने एक्सेप्ट किया। अब जब कंसेंसस से हुई है, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को वो बुलाते हैं, वो सुनते हैं और फैसला जिसके खिलाफ आना होता है वो मेरिट पे होता है, किसी कानून के तहत होता है, किसी ज़ाब्ते के तहत होता है। हल्का बंदियों के मामलात भी किसी कानून ज़ाब्ते के तहत हुए हैं। हमारा इतराज़ अपनी जगह पर, मगर बात यह है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन का इदारा वो बिल्कुल गैर जानिबदार है। और अगर आपको गलती करें कि अब इंट्रा पार्टी इलेक्शन का जो मामला हुआ तो आपने इंट्रा पार्टी इलेक्शन सही तरीके से नहीं बर वक्त होना चाहिए और हम मुकम्मल एतमाद का इजहार करते हैं इलेक्शन कमीशन के इदारे पर भी, चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी। तमाम सियासी जमातें ये एतमाद का इजहार कर चुकी हैं और एक इज़्ज़त एहतराम से इस मामले को आगे लेके चलना चाहते हैं। और मैं ये तमाम सेगमेंट ऑफ सोसाइटी से गुजारिश करूंगा कि जब इलेक्शन कमीशन के दरवाजे खुले हैं तो आप अपनी तजावीज़ दें कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन कैसे कराया जा सकता है और उसके इनकाद के लिए क्या लवाजमात हैं जो पूरे होने चाहिए। सबको बुला रहे हैं, सबकी सुन रहे हैं, गिले शिकवे सबको होते हैं, हमें भी हैं, मगर क्रेडिबिलिटी और गैर जानिबदारी पे कोई सवाल नहीं है और एतमाद का इजहार भी है। और मैं अब आऊँगा उस शख्स की तरफ जो अडयाला जेल में अपने जराइम की वजह से बंद है। वो मौसूफ देसी मुर्गी भी खाते हैं, साइकिल भी चलाते हैं। ये तो इसी तरह है कि किसी छोटे बच्चे को प्ले लैंड में छोड़ दिया जाए। वो तफरी भी हो रही है, वॉक भी हो रही है और दूसरों को कहते थे मुंह पे हाथ फेर के कि मैं एसी उतार लूँगा, मैं दवाई बंद कर दूँगा, मैं खाना बंद कर दूँगा। मेन्यू की लिस्ट आती है, ख़त्म होने को नहीं आती। और जराइम ऐसे घिनौने हैं कि तोशा खाना के केस में कल नैब ने रेफरेंस दायर किया। अरबों रुपए के तहाइफ हैं जो चोरी करके ब्लैक मार्केट में बेचे हुए हैं। और आगे से अगर तनकीद की जाए तो क्या कहते हैं, सब ने तोशा खाना से तहाइफ लिए, सब ने लिए, मगर किसी ने ये नीच हरकत नहीं की कि वो तहाइफ ब्लैक मार्केट में बेच के उससे मुनाफा कमा के उसको खा लिया जाए। लोग तहाइफ लेते हैं, अगर उल्फत मुगल जैसा दोस्त आ जाए उसको दिखाने के लिए कि ये देखें सऊदी अरब के बादशाह ने ये घड़ी दी थी, मेरी तो ये 25-30 हज़ार वाली है, मगर ये दिखाने के लिए कि जी ये मुझे फ़लाँ मुल्क के सदर ने तोहफा दिया था। लोग उसको अपने घर में सजा के रखते हैं इज़्ज़त तकरीम के लिए, फ़ख्र के लिए कि हमारा ये मकाम था कि हमें किसी और दोस्त मुल्क के सरबराह ने ये चीज़ तोहफे में दी है। ये नहीं करते कि उसकी कीमत कम लगवाएं। 50 करोड़ की चीज़ है, कीमत 2 करोड़ लगाई, 1 करोड़ रुपया सरकारी खजाने में जमा कराया, 48 करोड़ रुपया खा गए। ये घिनौना कारोबार उसके ज़रिए करवाया जिसको इद्दत मुकम्मल कर लेनी चाहिए थी। मुद्दत मुकम्मल नहीं होनी थी, हमें पता था, मगर इद्दत तो मुकम्मल हो जाती होती है। तो मुद्दत मुकम्मल ना करते मगर इद्दत तो मुकम्मल कर लेते। अब वो भी केस चल रहा है। अब आपको किसने कहा था इतनी जल्दबाजी करें? ओवन चौधरी गवाह है आपके दोनों निकाहों का। उसे जब पूछा जाता है वो बरमला इजहार करता है कि ये क्या मामला थे, कैसे हुए। अब वो भी केस रजिस्टर्ड है आपके खिलाफ। फ़र्क सिर्फ इतना है कि हमें पनामा को बहाना बना के कामा में निकाला गया, झूठे केस बनाए गए, अरशद मलिक की वीडियो आई, 3 साल की मेहनत वाली बात आई, प्रेशराइज किया गया, सब कुछ हुआ, निकला कुछ नहीं। इधर तो हैरत अंगेज इंकशाफात भी हैं, सबूत भी हैं, शवाहिद भी हैं। तो अब ये लेवल प्लेइंग फील्ड का जो रोना रोते हैं, मैं कहना चाहता हूँ कोई शख्स आज मर्डर करता है, रेप करता है, डकैती करता है, अगवा करता है, क्या उसको इस बिना पे छोड़ दिया जाए कि इसने इलेक्शन लड़ना है? तो ये जराइम सरजद हुए हैं, इसका खमियाजा भी भुगतना पड़ेगा, हिसाब भी देना पड़ेगा। मलिक साहब जी बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू वेरी मच। मेनली अता साहब ने जो बात आपके साथ की है इसकी एक बैकग्राउंड है और इसकी जो बैकग्राउंड है वो
وہ انتخابات ہیں، اور اگر انتخابات کسی ایسی وجہ سے جو کہ پارٹی ٹو دا پروسیڈنگز نہ ہو، اس کی بنیاد پر آپ انتخابات کو متنازع کریں تو یہ بڑی ناجائز بات ہے۔ اب میری نظر میں پارٹی ٹو دا پروسیڈنگز کون ہے؟ عوام پاکستان ہے، پولیٹیکل پارٹیز ہیں، اور پولیٹیکل پارٹیز جو ایک کوڈ آف کنڈکٹ کے مطابق اپنی ایک غیر مشروط ایک الیکشن کمیشن کے ساتھ ایک اپنے اس معاہدے کی جو الیکشن کمیشن کو آئین حق دیتا ہے کہ آپ انتخابات کو فری فیئر کریں گے، انتخابات کو مانیٹر کریں گے، انتخابات کے انعقاد کو ممکن بنائیں گے، اس کے لیے جو بھی آپ کو انتظامات کرنے ہوں گے الیکشن کمیشن ان کو کرے گا، اور آئین الیکشن کمیشن کو اس میں بے تحاشا اختیارات بھی دیتا ہے اور اس میں ڈسکریشن بھی دیتا ہے۔ اب ڈسکریشن فیئرلی استعمال ہوئی، یہی انتخابات کی فیئرنس کا ایک تقاضا ہے کہ یہاں جہاں پر آپ کے پاس فیصلہ کرنے کا اختیار ہے اور وہ اپنے ایک آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرنا ہے، تو وہ ڈسکریشن ایٹ لیسٹ اس حد تک ان کو یہ حق دیتی ہے کہ اگر جب آپ دو فریقین کے درمیان ایک فیصلہ کر رہے ہیں تو اس فیصلے پر آپ کی جو ریشنل ہے وہ بیسڈ اپون لا ہو، اس میں کوئی آربیٹریرینس نہ جھلکتی ہو، اور اس میں کوئی ایسی چیز نہ ہو جس کی بنیاد پر بے جا تنقید یا کوئی ایسی تنقید جس کو کوئی ریزننگ ملتی ہو اور وہ کو آگے معاملات کو اس طرف لے جائے جس میں لگے کہ کوئی ایک لاب سائیڈڈنس ہوئی ہے۔ میں خود بطور پٹیشنر کے چیف الیکشن کمشنر کے پاس گیا، الیکشن کمیشن کے پاس گیا، اور میرا بڑا جائز مطالبہ تھا، میری نظر میں ایک جائز مقدمہ تھا جس کو میں نے جا کر ان کے سامنے درخواست میں پیش کیا، اور ان کو میں نے جا کر بتایا۔ میں مثال دے دیتا ہوں کہ قصور شہر ہے، اس کو بطور میونسپل کارپوریشن کے الیکشن کمیشن نے غلطی سے قصور شہر کو انکارپوریٹ کر لی ہے، اور یہاں پر پنجاب میں آپ سب دوست گواہ ہیں، ایک تاریخ ہے کہ 2019 میں لوکل گورنمنٹ کے لاء کو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے ختم کیا، 2022 میں جب حمزہ صاحب آئے تو ایک لاء کی نئی شکل آئی، اور پھر جب پرویز صاحب آئے تو ان کی گورنمنٹ میں ایک نئی شکل آ گئی، اس کے اندر میونسپل کارپوریشنز کو یکسر ختم کر دیا گیا، ماس وائز 7 ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز کے، اور باقی جگہوں پر ضلع کونسلز بنا دی گئیں۔ اور الیکشن کمیشن نے کیا کیا؟ انہوں نے حلقہ بندی کی بنیاد ہی میونسپل کارپوریشن کو بنا دیا۔ تو میرے لیے یہ ایک مسئلہ تھا، میں لے کر الیکشن کمیشن کے پاس گیا۔ جب الیکشن کمیشن نے میری اس بات پر میری بات کو نہ مانا تو میں نے کوئی تنقید تو نہیں کی، حالانکہ حقائق اور قانون کے مطابق ایک پوزیشن تھی، میرے خلاف فیصلہ آیا، پورے پنجاب کا سب سے بڑا حلقہ قصور شہر کا حلقہ بن گیا 5,11,000 پہ، یا دوسری طرف 4,00,000 کچھ ہزار پہ پورے پنجاب کی ڈسٹریبیوشن تھی۔ تو یہ اعتراض میرا بھی تھا، لیکن اس اعتراض پر ہم ہائی کورٹ گئے، وہاں پر جا کر ہم نے اپنی بات کی، فیصلہ ریمانڈ ہوا، نیچے چلا گیا، فکس نہیں ہو پایا، لگ نہ پایا۔ اسی طرح سے میرا قومی اسمبلی کی سیٹ کے بارے میں بھی موقف تھا کہ ضلع قصور کی ایک سیٹ بنتی ہے، یعنی جہاں 4 ہیں وہاں 5 بنتی ہیں، اور 4.51 پر میرا کیس سب سے بہتر ہے، لیکن مجھے وہاں پر یہ دقت نظر آ رہی تھی کہ انہوں نے جو بھی سیٹیں کوٹا الاٹ کرنا ہے آؤٹ آف 141 کرنا ہے، تو اگر 141 میں سے یہ اب اگر مجھے ایک سیٹ دیتے ہیں تو یا ان کو جھیلم میں سے کاٹنی پڑے گی یا پنڈی میں سے کاٹنی پڑے گی، اور فارمولا کے تحت اگر میں اور وہ ایکول فوٹنگ پہ کھڑے ہیں یا ان کے ووٹس ان کی جو آبادی کا تناسب ہے مجھ سے ایک نقطہ زیادہ ہے، تو اگر سیٹ ان کے پاس، اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ میں انتخابات کو متنازع بنانے کے لیے کوئی ایسی بات کہہ دوں جس کی بنیاد پر وہ چیزیں جو پارٹی ٹو دا پروسیڈنگز بھی نہیں ہیں ان کی بنیاد پر انتخابات متنازع چہ جائے کہ آپ کہنا شروع کر دیں، آپ کہہ دیں کہ اگر ابھی تک جتنی پروسیڈنگز ہوئی ہیں، کیا میرا اعتراض نہیں تھا کہ عمران خان کا یہ جو کیس ہے فارن فنڈنگ کا کیس ہے، کتنے سال تک وہاں پر پینڈنگ پڑا رہا، کتنے سال تک؟ تو کیا میں اس وقت الیکشن کمیشن کے سامنے جا کر یہ کہہ دیتا کہ الیکشن کمیشن کو ڈی فنکشنل کر دیں، ختم کر دیں اس کو، آپ اس کو بالکل روک دیں، کام کرنے سے روک دیں؟ ایسا نہیں ہوتا، آپ کے اعتراضات ہوتے ہیں۔ ہم اس صورت میں جب الیکشن کمیشن اپنی ذمہ داریوں سے عہدہ برا ہو رہا ہے، میں کسی بات پر اگر ناراض ہوں اس بات پر کہ میرے حق میں فیصلہ نہیں آیا تو کسی ایک فریق کے حق میں آنا ہے، میرے حق میں نہیں آیا تو سٹل مجھے اس کے
उस ऑर्डर्स के रैशनल को, उसकी लीगैलिटी को, उसकी फेयरनेस को, उसकी करेक्टनेस को मैंने गेज करना है और उसी को अपनी बुनियाद रखना है। तो मेरी ये दरख्वास्त होगी